अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पंजाब असम्बली का पहला बाकायदा इजलास हुआ और पहले इजलास में ही सराइकी सूबे का मुतालबा कर दिया गया। सराइकी सूबे का मुतालबा पहला नहीं है, ना पहली बार हुआ है, बल्कि आज उसको दोहराया गया है। जी हाँ, पंजाब असम्बली में सराइकी सूबा बनाने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून पहले भी 2 करारदादें मंजूर कर चुकी हैं। वो करारदादें कहाँ गईं, कहाँ नहीं गईं, और सराइकी सूबे पर ही वसेब के अंदर लोग बहुत से वोट ले चुके हैं। वोट लेने के बाद वो चले गए। उनमें से इस इलेक्शन में तो कोई नहीं जीता। जो 2000 के इलेक्शन थे 8 फरवरी को जो हुए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर सैयद अली हैदर गिलानी ने पंजाब असम्बली के इजलास में अपनी पहली गुफ्तगू में ही सराइकी सूबे का जिक्र किया है। उन्होंने स्पीकर से मुतालबा किया है कि जनूबी पंजाब के आवाम ने चूँकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वाज़े मैंडेट दिया है, वहाँ के लोगों के मसाइल हैं जिनमें सराइकी सूबा भी शामिल है। 2 करारदादें पहले मंजूर हो चुकी हैं। अब ज़रूरी है, उन्होंने ज़ोर देकर ये मुतालबा किया कि इस हाउस की यानी पंजाब असम्बली के अंदर जो पार्लिमानी जमातें हैं, तमाम पार्लिमानी जमातों की एक मुश्तरका कमेटी बनाई जाए। वो कमेटी जनूबी पंजाब में रहने वाले लोगों की उमंगों के मुताबिक सराइकी सूबे के क़याम के लिए अपना किरदार अदा करे। नाज़रीन, आज तो सिर्फ सैयद अली हैदर गिलानी ने ये बात की है। मुझे वो वक्त भी याद आ रहा है जब पुरानी बिल्डिंग में सराइकी सूबे के हवाले से गुफ्तगू हुई थी। धुआंधार तकरीरें दोनों जानिब से, लेकिन उसके बाद इसमें पेशरफ्त नहीं हो सकी। यही नहीं कि सिर्फ पंजाब असम्बली में, कौमी असम्बली में भी ये मामला आ चुका है, सेनेट तक जा चुका है, और उसके बाद मामला ख़त्म, कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। मैं जब पिछले दिनों वसेब में गया, जहाँ सराइकी बोली जाती है, अक्सर सराइकी बोलने वालों की है, जो पंजाब है, जनूबी पंजाब उसका बहुत बड़ा हिस्सा है। नाज़रीन, मैं पिछले हफ्ते जब जनूबी पंजाब में गया तो मैंने देखा कि वहाँ पर सराइकी सूबे के लिए, यानी जनूबी पंजाब का सूबा, उसका नाम सराइकी सूबा हो, सराइकिस्तान हो या जनूबी पंजाब हो, अलग बात है। ये और बात कि एक अरसे से मुतालबा सराइकी सूबे का किया जा रहा है। तो जब 2018 का इलेक्शन हुआ था, तब सराइकी सूबे के क़याम के लिए एक इत्तेहाद बना था, एक महाज बना था, और उस महाज में शामिल लोग जीत गए थे, मगर उसके बाद उन लोगों ने कोई रोल प्ले नहीं किया था। और उसका नतीजा क्या हुआ है कि उस महाज में शामिल कोई भी सियासी लीडर 2024 का जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ है, कोई नहीं जीत सका। तो ये सराइकी सूबे की डिमांड जो है, उस पर भी एक मोहर लगती है। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातों ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी शामिल है, इसमें पेशरफ्त नहीं की, तो वहाँ के लोगों में अब ये शिद्दत बढ़ रही है। और यही वजह है कि मुस्लिम लीग नून को उस तादाद से, उस हिसाब से जो माजी में सीटें मिलती रही थी, वो सीटें नहीं मिली। तो ये मुतालबा अगर सराइकी करते हैं इंतज़ामी अमूर पर, तो सराइकियों का ये हक है। अब देना ना देना जो ज़िम्मेदारान हैं उनकी बात है, लेकिन इतनी बात ज़रूर है कि ये बात पहले इजलास में हो गई। इस इजलास के हवाले से हम एक बात और करते चलें कि ये जो इजलास हुआ, ये इतना हंगामी हुआ, हालात भी ऐसे थे, इतना हंगामी हुआ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है, मोहतरमा मरियम नवाज साहबा,
جو اس کو لیڈ کر رہی ہیں بطور خاتون وزیر اعلیٰ، تو انہوں نے اپنے جو حلیف ہیں ان کو بھی اعتماد میں نہیں لیا، اور اس کا شکوہ بھی سامنے آ گیا۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی چونکہ بڑی حلیف جماعتوں میں سے ہے، جس کی سب سے زیادہ سیٹیں ہیں حلیف جماعتوں میں، تو ان کا شکوہ بجا تھا کہ جناب ہمیں تو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ پیپلز پارٹی کے لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہم ان کے ساتھ ہیں، اجلاس کی ضرورت بھی تھی کیونکہ 28 فروری تھی، 29 فروری کو جو نگران حکومت پچھلا بجٹ منظور کر کے گئی تھی اس کی مدت ختم ہو رہی تھی، اور 1 مارچ سے امور ریاست چلانے کے لیے، صوبہ چلانے کے لیے جو فنڈ تھے وہ نہیں ہونے تھے، اور بقول اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کے مطابق اگر یہ نہیں ہوگا تو صوبہ شٹ ڈاؤن ہو جائے گا۔ ظاہر ہے صوبہ شٹ ڈاؤن نہیں ہو سکتا، نہ تو ہسپتالوں میں دوائیاں روکی جا سکتی ہیں، نہ ملازمین کی تنخواہیں روکی جا سکتی ہیں، نہ جاری جو کام ہیں ان کو روکا جا سکتا ہے۔ اس کی ضرورت تھی، لیکن جو حلیف ہے ان کو ساتھ لے کر چلنے کی ضرورت بھی تھی۔ جب یہ باتیں ہو رہی تھیں پنجاب اسمبلی کے چبوترے پر اجلاس ہونے سے پہلے، تو ایسی آوازیں بھی کانوں میں پڑیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے جو اپنا کام کرنا تھا کر لیا۔ اگلے دنوں میں مریم نواز صاحبہ تنہا سفر کرنا چاہتی ہیں، ان کی اڑان تنہا ہوگی اور پیپلز پارٹی باہر ہوگی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے کہا تھا کہ ہم وزارتیں نہیں لیں گے۔ یہ سیاسی بیان ہے، کابینہ ابھی بننے والی ہے، ان کا بیان سیاسی ہے غیر سیاسی ہے یہ ابھی قبل از وقت ہے، لیکن یہ باتیں تھوڑی سی جو پارلیمنٹیرین ہیں، جو پارلیمانی مبصرین ہیں، ان کو یہ چیزیں سمیل ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون بالکل مکھن سے جس طرح بال نکالا جاتا ہے سائڈ پہ کر دے گی۔ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے وہ ہم دیکھیں گے، لیکن ایک بات ہم آپ کو اور یاد دلاتے چلیں، وہ یہ ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے بڑے دبنگ لہجے میں کہا تھا کہ آئین اور اسمبلی کے قواعد و ضوابط کے مطابق ہی ایوان چلے گا۔ اچھی بات، بہت اچھی بات، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ لیکن ہوا کیا؟ اجلاس کا ٹائم 11 بجے تھا، ایک شام پہلے گزٹ نوٹیفیکیشن ہوا، اجلاس کا ٹائم 11 بجے رکھا گیا، اور یہ والا ایجنڈا جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں اسکرین پر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ ایجنڈا جو 11 بجے کا ٹائم تھا اجلاس شروع ہونے کا، 1 بجے یہ ایجنڈا ہاؤس میں تقسیم کیا گیا۔ 2:14 پر خاتون وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ایوان میں آئیں، اور 2:15 پر جناب اسپیکر ایوان میں تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے اجلاس شروع ہوا۔ اب آپ خود اندازہ کر لیں کہ جو ایجنڈا ہے قواعد و ضوابط کے مطابق جب آپ نے اعلان کر دیا کہ آپ نے اس مقصد کے لیے اجلاس بلانا ہے، تو یہ ایک کاغذ تیار کرنے میں کتنا ٹائم لگنا تھا؟ یہ ایجنڈا ساتھ آنا چاہیے تھا، یہ سیکریٹریٹ کا بھی کام تھا۔ قاعدہ ضابطہ تو یہ کہتا ہے کہ جب مالی معاملات ہیں تو پھر وہ بر وقت اراکین کو ان کا علم ہونا چاہیے تاکہ وہ تیاری کر کے اس پر بات کر سکیں۔ ایسا نہیں ہوا۔ یہ پہلا باقاعدہ اجلاس ہے جس میں قواعد و ضوابط اور آئین کے مطابق چلنے کے جو دعوے تھے وہ آپ کے سامنے ہیں۔ آگے یہ کس طرح چلتا ہے، کس طرح نہیں چلتا، یہ جیسے جیسے صورتحال ہوگی، اگر آپ نے اس سے آگاہ رہنا ہے تو کمنٹ بھی کریں، اور اگر مناسب سمجھیں تو پورب کو لائک بھی کریں۔ بہت شکریہ۔